बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहज़ादी। अलिफ टीवी के प्रोग्राम क़ससुल अंबिया में खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम बच्चों को अंबिया इकराम के दिलचस्प किस्से सुनाते हैं। आज हम हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का बहुत ही दिलचस्प किस्सा सुनेंगे। आप लोग तैयार हैं? हज़रत इलियास अल्लाह के नबी और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। आप हज़रत इलियसा से पहले बनी इसराइल की तरफ माबूस हुए। आपने वहाँ के लोगों को अल्लाह के पैगाम सुनाया और अल्लाह की हदायत के बारे में बताया और बताया कि अल्लाह एक है, उसकी इबादत करनी चाहिए। ये वो ज़माना था जब बनी इसराइल की सल्तनत दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी हुई थी। एक तरफ बैतुल मुक़द्दस था और दूसरी तरफ इसराइल का हिस्सा था। अब ये दोनों इलाकों में लोग जो थे वो बुतों की पूजा करते थे और उन्होंने अपनी तरफ से ही खुद ही बहुत से बुत तराशे हुए थे। वो उनकी पूजा करते थे और हमेशा ये ख्याल करते थे कि ये बुत उनकी हिफाजत करते हैं, उनका ख्याल रखते हैं और यही हैं वो जिनकी इबादत की जा सकती है। अल्लाह ताला ने इन लोगों की हदायत के लिए हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को उन पर नबी बनाकर भेजा और उनको हुक्म दिया कि ये लोग भटक चुके हैं, इन लोगों को राह रास्त पर लाओ, इन लोगों को रोको कि बुतों की पूजा नहीं करनी चाहिए, अल्लाह की इबादत करनी चाहिए। उनको इस जुल्म से रोको कि वो लोग खुद ही बुतों को तराशते हैं और फिर उसकी खुद ही पूजा करते हैं। ये लोग शैतान के गलबे में हैं और ये लोग जो हैं अभी तक राह रास्त पर नहीं हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को जो हदायत दी थी, आपने उसी तरह से इन इलाकों में जाकर उनको पैगाम देना शुरू कर दिया ताकि लोग उन पर ईमान ले आएं और अल्लाह को एक मानने लगें और वहाँ पर अमन कायम हो जाए। अब यहाँ पर यहूदी और इसराइलियों ने अपने बहुत सारे देवता बनाए हुए थे, बुत बनाए हुए थे। एक उनका जो बुत था वो बहुत बड़ा था, वो सोने का बनाया हुआ था। उन्होंने सोने का बहुत बड़ा बुत बनाया हुआ था और उसकी बहुत सारी पूजा करते थे। दूर दूर से लोग आते और आकर अपना वहाँ पर जो है वो माल पेश करते, फल पेश करते और यहाँ तक कि अपने जानवर वहाँ पर आकर ज़िबा करते और कहते कि अगर तो ये देवता हमारा जो है वो उस पर खून गिराएंगे तो वो हमारी दुआओं को कबूल करेगा। ऐसा तो नहीं होता है ना, अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल करता है। कोई भी देवता या जिसको खुद ही हमने बनाया हो वो तो हमारी दुआओं को कबूल नहीं करेगा। अब उन लोगों का मानना था कि हम लोग यहाँ पर आएंगे, अपने जो जानवर हैं उनको यहाँ पर ज़िबा करेंगे और ये खून जो है इस देवता के ऊपर डालेंगे तो ये हमारी दुआओं को कबूल किया करेगा। यहाँ तक कि जब उनको कोई बहुत बड़ा मसला होता ना और उन्होंने बहुत बड़ी दुआ करनी होती थी तो वो अपने बच्चों को भी वहाँ पर ज़िबा कर देते थे, कुर्बान करते थे कि हमारी बड़ी बड़ी मुसीबतें जो हैं वो टल जाएंगी। जब हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने ये सारे मामलात देखे तो उन लोगों को हदायत के लिए आपने जगह जगह पर छोटे छोटे मकामात बनाए और वहाँ पर लोगों को जमा करते, उनको बताते कि अल्लाह एक है। जो आप लोग बुतों की पूजा करते हैं, अपने जानवर कुर्बान करते हैं, ये देवता इसके हकदार नहीं हैं। हमारी जान, हमारा माल सिर्फ़ अल्लाह का दिया हुआ है और अगर हमें वो किसी की राह में ख़र्च करना ही है तो वो सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात है और किसी के लिए हम इसको ख़र्च नहीं कर सकते। ये देवता, ये बुत जो हैं ये किसी भी काम के नहीं हैं, ये हमारे मसाइल को हल नहीं कर सकते, ये हमें राह रास्त पर नहीं ला सकते। अगर हमें कोई मुश्किल आती है, कोई परेशानी आती है तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है जो हमें राह रास्त पे ला सकती है, हमारी मुश्किलें आसान कर सकती है, हमारी मदद कर सकती है। और जो भी हमारे मसले हैं उनको कौन सुनता है? अल्लाह ताला। और अल्लाह ताला ही हमारे तमाम मसाइल सुन के उनको हल करने की ताकत रखता है। जब उन लोगों ने ये सब कुछ सुना तो उन लोगों ने कहा कि भाई हम तो नहीं मानते इस बात को। वहाँ का जो बादशाह था और जो उसकी बीवी थी, ये लोग भी बहुत जालिम थे।
وہ بھی بتوں کی پوجا کرتے تھے اور وہ سونے اور چاندی جو ہیں وہ اپنے دیوتاؤں کو بھیٹ چڑھاتے تھے، اور وہ ہمیشہ یہ لوگوں کو بھی کہتے تھے کہ آپ بھی ان کے اوپر اپنے جانور قربان کرو، اپنے سونا چاندی ان کو دیتے رہو۔ اب جس طرح سے بادشاہ اور اس کی بیوی جو ہے لوگوں کو گمراہ کرتے، اسی طرح سے ان کے جو غلام تھے ان کی بات کو مانتے تھے۔ اب حضرت الیاس علیہ السلام نے سوچا کہ کیوں نہ بادشاہ اور اس کی بیوی کو راہ ہدایت پر لایا جائے۔ آپ ان کے دربار میں گئے اور ان کو جا کے بتایا کہ اللہ ایک ہے، اس کی عبادت کرنی چاہیے، آپ نے یہ جو بت بنائے ہیں یہ سارے خود بنائے ہوئے ہیں، ان کے اوپر جو آپ مال و دولت چڑھاتے ہو، جو آپ قربانیاں دیتے ہو، اس کا آپ کو کوئی کسی قسم کا فائدہ نہیں ہے، الٹا نقصان ہے، آپ شرک کر رہے ہو، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت کر رہے ہو، آپ اللہ کو وحدہ لا شریک نہیں مانتے بلکہ آپ اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا رہے ہو، تو یہ تو غلط بات ہے۔ اب جب بادشاہ اور اس کی بیوی کو اس بات کا علم ہو گیا کہ یہ تو ہماری بات سن ہی نہیں رہے، اور یہ تو ہمارے جتنا بھی ہم لوگوں نے لوگوں کو اپنے جال میں پھنسایا ہوا ہے، جس طرح سے ہم لوگوں کو اس بات پر آمادہ کرتے ہیں کہ اپنے جانور لے کے آؤ، اپنی جانیں لے کر آؤ، اپنا مال لے کر آؤ، یہ تو ان سب چیزوں سے بالکل الگ بات کرتے ہیں۔ لوگوں نے اس کی باتیں سننا شروع کر دی تو ہم لوگ کہاں جائیں گے؟ اب انہوں نے یہ ایک سازش کی کہ ہم ان کو قتل کروا دیں گے۔ اب کیا ہوا کہ حضرت الیاس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی کہ اے اللہ میری دعا قبول فرمائے، میری مدد کرے، میں یہاں پر بہت سے لوگوں کو سمجھا کے تھک چکا ہوں، میں ان لوگوں کو ہدایت بتاتا ہوں لیکن یہ میری بات نہیں سنتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور ایک غار میں حضرت الیاس رہنا شروع ہو گئے۔ اب کیا ہوا کہ باہر جو دنیا تھی وہاں پر بہت زیادہ قحط پڑ گیا، فصلیں نہیں اگ رہی تھی، پانی نہیں تھا، تو اس طرح سے وہ لوگ پریشان ہو گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا کہ اب وہ لوگ آپ کی بات کو غور سے سنیں گے۔ حضرت الیاس علیہ السلام پھر اس علاقے میں واپس گئے اور جا کر لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتانا شروع کر دیا۔ اب وہ لوگ مجبور تھے اور مجبوری کی عالم میں ان لوگوں نے آپ کی بات کو سنا۔ جب بادشاہ کو یہ بات بتائی اور کہا کہ یہ سارا قحط جو تھا یہ اللہ کی طرف سے تھا، تو بادشاہ ہنسنے لگ گیا، مذاق اڑانے لگ گیا۔ پھر آپ نے کہا کہ میں آپ لوگوں کو ایک معجزہ دکھاتا ہوں، تو کیا آپ لوگ اس پر یقین کرو گے؟ انہوں نے کہا ہاں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ اپنے دیوتا کے سامنے اپنے جانور ذبح کرنا، اپنا مال و زر رکھنا، اور میں بھی اللہ کی راہ میں اپنا جانور قربان کروں گا۔ جس کا جانور بھسم ہو جائے گا یعنی غائب ہو جائے گا، وہ سمجھ لے گا کہ اس کی قربانی اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لی ہے یا وہ کامیابی کے راستے پر ہے۔ اب کیا ہوا کہ حضرت الیاس علیہ السلام اپنا جانور لے کر اس مقام پر پہنچ گئے جہاں پر انہوں نے فکس ٹائم کیا تھا، اور وہ بادشاہ اور اس کے لوگ بھی وہاں پر چلے گئے۔ جب حضرت الیاس علیہ السلام نے وہاں پر جانور کو قربان کیا تو وہ کیا ہوا، آسمان کی طرف سے آگ کا گولا نیچے گرا اور وہ جو قربانی تھی وہ بھسم ہو گئی۔ تو اس طرح سے وہ لوگ جان گئے کہ اللہ کی وحدانیت ہے اور وہ جو چاہے کر سکتا ہے، یہ دیوتا اور یہ جتنے بھی بت ہیں یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو آج کا قصہ اچھا لگا آپ کو؟ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا قصہ بہت پسند آیا ہوگا۔ قصص الانبیاء میں مزید قصے اور کہانیاں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔